एविडेंस सामने आ रही है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान टकराव तो होगा मगर कोई बड़ी जंग नहीं होने जा रही। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान इंडिया को क्रशिंग रिस्पॉन्स या मुंह तोड़ जवाब देने के लिए न सिर्फ ये कि तैयार है बल्कि न्यूक्लियर कॉन्फ्रंटेशन किसी के मफाद में नहीं है। In case of any escalating move by the Indian side, we will respond very strongly. मिलिट्री कन्फ्रंटेशन का रास्ता अगर उन्होंने चुनना है तो ये उनकी चॉइस है। आगे ये किधर जाता है ये फिर हमारी चॉइस है। इस सबसे बड़ा सबूत है कि कोई बड़ी जंग नहीं होने जा रही और वो सबूत है इंडिया की मार्केट्स, BSE सेंसेक्स और निफ्टी का इंडेक्स न सिर्फ ये कि इस पूरी जंग के ड्रम्स में रिजिलियंट है और स्टेबल है। जो एक न्यूक्लियर वॉर में जा रहा है वहां पे इस किस्म की स्टेबिलिटी और रेजिलियंस मार्केट दिखाएं ये नामुमकिन था। I think we are higher. Look at the Nifty charging ahead. Now we're trading above 24,400. Mostly up, all up in the green. Business growth has been very, very strong. The deposits are up almost 5% advances. इंडिया मार्केट्स और इन्वेस्टर्स में बड़ी हद तक ये इंप्रेशन मौजूद है कि मोदी सरकार ने कोई बड़ी जंग नहीं करनी है। India's march to a bright, prosperous future will be stalled if an accident happens with Pakistan. अगर बहुत ज्यादा हुआ तो इंडिया कोई फिल्मी स्टाइल के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या ड्रामाई अंदाज के सर्जिकल स्ट्राइक करके अवाम को ठंडा कर देगी, क्योंकि जज्बात इतने गर्म कर दिए हैं कि अब उनको ठंडा करने के लिए कुछ ना कुछ तो करना है। India's military is switching gears to offensive mode. मैं कहता हूँ आज पूरा भारत जंग कराना चाहता है, आप हो जाए आर पार का जंग। We want the bullet right there at the center. Some sort of visible military response is unavoidable. क्या आप उन लोगों में हैं जो ये समझते हैं कि अब जंग इनएविटेबल है, इमिनेंट है? देखिए, जंग किसी के मफाद में नहीं है। भारत को बहुत बड़े अचंभे का सामना है। जंग करें तो मुश्किल, ना करें तो मुश्किल। चीन को आइसोलेट करने के लिए मोदी साहब को एक रोल दिया गया है। मोदी साहब उस रोल के तहत ये गेम खेल रहे हैं। आप ये फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान के पास जो मेजर ऑप्शन होगा इसको निपटने का वो स्ट्रेटेजिक रिस्पॉन्स होगा। पाकिस्तान अक्रॉस द बोर्ड इंटायर रेंज ऑफ स्पेक्ट्रम, जहां पर भी जिस रेंज पर भी कॉन्फ्लिक्ट होगी, पाकिस्तान ने उसके लिए एक डिटेरेंस तैयार करके रखा हुआ है। ना खासा अगर ऐसी के साथ बनती है तो पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शन रह जाएगी? उस स्टेज पे ले जाएंगी कि जहाँ पे पाकिस्तान के एज ए स्टेट खत्म होने का खतरा होगा। तो लाइन बड़ी क्लियरली ड्रॉ हुई है और अगर वो स्टेज पहुंच गई है फिर पाकिस्तान हेजिटेट नहीं करेगा। इंडिया चाइना जो सिक्योरिटी ताल्लुकात हैं वो कितना इन्फ्लुएंस करेंगे आगे आने वाली सूरत हाल पे? चीन तो पूरी तरह तैयार है इसमें। अगर भारतीय फौज अपनी जो तरीके से उन्हें एंगेज करते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ वो काम करते हैं, तो फिर भारत की फौज के लिए टू फ्रंट वॉर सिनेरियो होगा। चीन इसका पूरा फायदा उठाएगा। कन्वेंशनल इंकर्जन वगैरह होती है, उसको मैच कैसे किया जाएगा? भारत को कश्मीर में बड़ा एडवांटेज था वहाँ पे हाइट का, क्योंकि चौकी हाइट पर थी जो डोमिनेट करती थी, जो हमारी मूवमेंट को रोक सकती थी। पाकिस्तान ने पिछले चंद दिनों में उस चौकी को तबाह कर दिया। आज भारत और पाकिस्तान के 1.6 बिलियन लोगों के लिए मेरे पास कुछ बेहतर खबर है, कुछ इत्मीनान की खबर है और मैं आपकी सबसे बड़ी परेशानी को दूर करना चाहता हूँ। और वो ये कि बज़ाहिर ये लगता है, सबूत है, शवाहिद हैं, एविडेंस सामने आ रही है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान टकराव तो होगा मगर कोई बड़ी जंग नहीं होने जा रही। जी हाँ, कोई बड़ी जंग या न्यूक्लियर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। सिर्फ रिवायती झड़पें और एयर स्ट्राइक्स हो सकती हैं, इनकर्जन्स हो सकते हैं, मगर बड़ी जंग जो बेकाबू हो जाए वो नहीं होने जा रही। इस बात का यकीन हो रहा है। आप सोच रहे होंगे कि मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ क्यों कह रहा हूँ, तो इसका जवाब यह है कि साउथ एशिया को जंग में झोंकने की थ्रेट्स खुद इंडिया में ही दरअसल इस वक्त दम तोड़ रही है। उसकी भी बहुत बड़ी एविडेंस है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान इंडिया को क्रशिंग रिस्पॉन्स या मुंह तोड़ जवाब देने के लिए न सिर्फ ये कि तैयार है बल्कि तमाम जो बाशऊर लोग हैं, जो बेसिकली मोस्ट इन्फ्लुएंशियल कम्युनिटी है दोनों मुल्कों की, वो ये जानती है कि न्यूक्लियर कॉन्फ्रंटेशन, एक ऑल आउट वॉर जिसके नतीजे में यकीनी तौर पे न्यूक्लियर कॉन्फ्रंटेशन हो सकता है, ये किसी के मफाद में नहीं है। इसलिए इसको हर सूरत में
रोकना है, नहीं होने देना है। In case of any escalating move by the Indian side, we will respond very strongly. We are vigilant, our armed forces are vigilant, and the nation will thwart any misadventure, responding in a befitting and decisive manner at the time and place of our choosing. अमेरिका और चाइना ने पहलगाम इंसिडेंट को हॉट वॉर में बदलने की इंडियन थ्रेट्स को इग्नोर कर दिया है, जबकि हद तो यह है कि इंडियन स्टॉक्स मार्केट्स ने भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और इंडियन मीडिया की गीदड़ भभकियों और जंग के ब्लफ को रिजेक्ट कर दिया है। और ये सबसे बड़ी एविडेंस है, ये सबसे बड़ा सबूत है कि कोई बड़ी जंग नहीं होने जा रही, और वो सबूत है इंडिया की मार्केट्स जो कि ट्रिलियन डॉलर्स के से ज़्यादा की उनकी अपना वर्थ है, उनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है, और जाहिर है कि पूरी दुनिया की इन्वेस्टमेंट है। ये सबसे बड़ा सबूत है, और इसीलिए इंडियन स्टॉक मार्केट्स, BSE सेंसेक्स और निफ्टी का इंडेक्स न सिर्फ ये कि इस पूरी जंग के ड्रम्स में रेजिलिएंट है और स्टेबल है। ये वो चीज़ है जो नामुमकिन थी कि अगर जो मुल्क एक बड़ी जंग में जा रहा है, जो एक न्यूक्लियर वॉर के में जा रहा है, वहाँ पे इस किस्म की स्टेबिलिटी और रेजिलियंस मार्केट दिखाएं, ये नामुमकिन था। इंडिया की जानिब से फैलाई जाने वाली जियोपॉलिटिकल टेंशन के दौरान ये मार्केट्स ग्रोथ शो कर रही थी। इंडियन मार्केट्स और इन्वेस्टर्स में बड़ी हद तक ये इंप्रेशन मौजूद है कि मोदी सरकार ने कोई बड़ी जंग नहीं करनी है। यकीनन एक कॉन्फ्रंटेशन हो सकती है, इनकर्शंस हो सकते हैं, मिसाइल्स फेंके जा सकते हैं, मगर टीवी स्टूडियो से बाहर गोलाबारी जारी रहेगी, और जो कि आज भी जारी है। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा हुआ तो इंडिया ट्रेडिशनली कोई फिल्मी स्टाइल के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या ड्रामाई अंदाज के सर्जिकल स्ट्राइक करके अवाम को ठंडा कर देगी, क्योंकि जज्बात इतने गर्म कर दिए हैं कि अब उनको ठंडा करने के लिए कुछ ना कुछ तो करना है। इसके अलावा इंडस वाटर ट्रीटी को ब्रीच करना और पाकिस्तान की जानिब से शिमला एग्रीमेंट को सस्पेंड करना किसी सूरत में भी ना खित्ता, ना रीजन, ना इंडिया पाकिस्तान, ना दुनिया अफोर्ड कर सकती है। अब बात करते हैं फैक्चुअल इवेंट्स की। सबूत और एविडेंस मैं आपके सामने रखता हूं कि मैं क्यों कह रहा हूं कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान कोई बड़ी जंग या न्यूक्लियर कॉन्फ्लिक्ट दरअसल नहीं होने वाला। इशारे, किनारे, तमाम प्रिटेंस है, मगर दरअसल के एक बड़ी जंग हो जाए, ये नहीं होने जा रही। इसका जवाब यह है कि इंडिया ने 22 अप्रैल को पहलगाम इंसिडेंट के चंद घंटों के अंदर ही पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया था और जंग का बुगल बजा दिया था। जिन्होंने ये हमला किया है, उन आतंकियों को और इस हमले की साजिश रचने वालों को उनकी कल्पना से भी बड़ी सजा मिलेगी। अब आतंकियों की बची खुची जमीन को भी मिट्टी में मिलाने का समय आ गया है। नई दिल्ली की एस्केलेशन के बाद लग रहा था कि इंडियन स्टॉक मार्केट्स यकीनी तौर पे वॉलेटाइल रिएक्शन देंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बल्कि इंडियन मार्केट्स को शायद पहले से पता था कि ये सब थिएट्रिक्स है, मोदी जी की ब्लस्टरिंग है, और इससे ज़्यादा ये कोई बहुत बड़ी सीरियस बात नहीं है। इसीलिए अगले दिन यानी 23 अप्रैल को DOD मार्केट ने तकरीबन 2.5% का रेस दिखाया। सेंसेक्स का इंडेक्स 520 पॉइंट्स और निफ्टी का इंडेक्स 160 पॉइंट्स इजाफा हो गया, वो बढ़ गया इस माहौल में अगले ही दिन। और जब अगले दिन इंडिया ने यूनिलैटरली पाकिस्तान के साथ इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड कर दिया, वो अमल कर दिया जो जंग में भी नहीं की थी, यानी कि बहुत सीरियस मामला है, मगर इसके बावजूद मार्केट को पता था कि नहीं है सीरियस। इसीलिए 24 और 25 अप्रैल को इंडियन मार्केट्स में कोई भगदड़ नहीं मची, कोई खलबली नहीं मची, कोई नेगेटिव रिस्पॉन्स नहीं आया, बल्कि प्रॉफिट टेकिंग की वजह से मार्केट में थोड़ी सी करेक्शन देखी गई। 28 अप्रैल को जब LOC पर पूरी तरह डिप्लॉयमेंट हुई, प्रेसिडेंट ट्रंप ने तजवीज़ दी कि इंडिया पाकिस्तान खुद ही अपने डिस्प्यूट्स को सॉर्ट आउट कर लेंगे, और पाकिस्तान ने भी इंडिया को टिट फॉर टैट जवाब दिया कि इस्लामाबाद न्यूक्लियर वॉरहेड भी इस्तेमाल कर सकता है। तो इंडियन मार्केट्स और फॉरेन इन्वेस्टर्स ने जान लिया कि अब तो मोदी जी के गुब्बारे से या इंडिया की इस इम्प्रेशन से कि वो बड़ी जंग करेगा, पाकिस्तान को बहुत बड़ा सबक देगा, ऐसा वाज़े हो गया कि ऐसे नहीं होने जा रहा। इंटरेस्टिंगली ऐसे ही हुआ, और 28 अप्रैल को इंडियन मार्केट्स ने ज़बरदस्त रिबाउंड किया और सेंसेक्स का इंडेक्स 1005 पॉइंट्स के साथ
ریکارڈ 1.27% بڑھ گیا. جیسے جیسے جنگ کے بادل بڑھتے گئے، اندھیرا ہوتا گیا، نیوکلیئر کانفلنٹریشن کی باتیں ہوتی گئی، انڈین مارکیٹ تو اٹھتی گئی. کبھی ہو سکتا ہے، کبھی تصور کیا جا سکتا ہے، کیپٹل تو ایسی صورت میں بھاگ کھڑا ہوتا ہے. نفٹی بھی 289 پوائنٹس کے اضافے سے 1.2% بڑھ گیا اسی دن. آپ کو ایک بات کلیریفائی کر دیں کہ انڈین سٹاک مارکیٹ میں ٹریلین آف ڈالرز کی کیپٹلائزیشن میں ایک دن میں 1.27% کا سرج بھی ایک بہت بڑا اضافہ ہوتا ہے. اب کل مودی گورنمنٹ نے اعلان کیا کہ اس نے اپنی آرم فورسز کو تمام آپشنز اور ٹارگٹس کی اجازت دے دی ہے. لیکن کل اور آج بھی انڈین سٹاک مارکیٹ اسٹیبل ہے. انڈیکس میں کوئی بھگدڑ نہیں مچی، یعنی انڈین اور فورن انویسٹرز مودی جی کی دھمکیوں پر یقین کرنے کو تیار نہیں ہیں. وہ نہیں مانتے کہ کوئی بڑی جنگ، کوئی نیوکلیئر کانفلکٹ ہونے والا ہے. Pakistan is a direct neighbor, so it's very important to keep Pakistan in the strategic calculus that we have for ourselves, for our security, stability, prosperity, and growth. Pakistan cannot be wished away just because we want it. That's not going to happen. We will have to address the issue of difficulty that we have with Pakistan. We will have to somehow make peace with Pakistan. So India's march to a bright, prosperous future will be stalled if an accident happens with Pakistan. So I think we need to get this out of our way. War is no option. آج یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی اسپوک پرسن نے کہا ہے کہ کشمیر کی سچویشن پر سیکریٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو دونوں ملکوں سے مسلسل رابطے میں ہے. ان سے کہہ رہے ہیں کہ صورتحال ایسکلیٹ نہ ہونے دیں. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا کہنا تھا کہ سیکریٹری آف اسٹیٹ دونوں ملکوں کے فارن منسٹرز کو بھی انکریج کر رہے ہیں کہ وہ بھی اس مسئلے پہ بات کریں. دنیا کی دوسری طاقتوں کے فارن منسٹرز کو بھی کہہ رہے ہیں کہ انڈیا اور پاکستان سے بات کریں. یہ یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے یعنی کہ سیکریٹری آف اسٹیٹ کہہ رہے ہیں. اس کے بعد تو لگتا ہے کہ انڈیا میں رابی چین لکھنے پہ مجبور ہوگا. The Kashmir situation, India and Pakistan. He said we are reaching out to both parties and telling, of course, them to not escalate the situation. The Secretary expects to speak with the foreign ministers of Pakistan and India. He is encouraging other national leaders, other foreign ministers, to also reach out to the countries on this issue. Every day, action is being taken. In this case, the Secretary speaking directly to his counterparts in India and Pakistan, and we expect certainly the impact he's usually had with the individuals he's spoken with, and certainly with President Trump's leadership, India and Pakistan, having those conversations. It's very important for them. ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے، نوٹ وردی پوائنٹ ہے کہ پہلگام ایپیسوڈ پر گلوبل ڈپلومیٹک سٹانس کی وجہ سے فورن پورٹ فولیو انویسٹرز نے بھی انڈین ایکویٹیز میں بھرپور انٹرسٹ شو کیا ہے. اپریل کے 9 لاسٹ ٹریڈنگ سیشنز میں، یعنی کہ جب جنگ کے بادل چھائے ہوئے ہیں، طبل جنگ بچ چکا ہے، نیوکلیئر کانفرنٹیشن کی باتیں ہو رہی ہیں، ان لاسٹ 9 ٹریڈنگ سیشنز میں انڈین مارکیٹس میں $4.1 بلین کی فورن پورٹ فولیو انویسٹمنٹ ہوئی ہے. فارنرز نے شیئرز خریدے ہیں، ان کو کوئی فکر نہیں تھی، ان کو پتا تھا کہ نہیں ہو رہا. جو جولائی 2023 یعنی 21 مہینے کے بعد سب سے بڑی بائنگ اس وقت ہوئی جب جنگ کے بادل چھا گئے انڈیا اور پاکستان میں. یہ ابھی ہوا ہے. اس انویسٹمنٹ سے نفٹی کا انڈیکس 6.6% بھی بڑھ گیا. تعجب کی بات یہ بھی ہے کہ جس موقع پر مودی جی اپنے ڈیفنس منسٹر، NSA اور فورسز کمانڈرز کے ساتھ ریٹیلیشن کی پالیسی کی میٹنگ کر رہے تھے، ریونج کی پالیسی کی میٹنگ کر رہے تھے، پاکستان پہ حملہ کرنے کی بات کر رہے تھے، پاکستان نے نیوٹرل پروب کی آفر کی تھی، اسی دن انڈین مارکیٹ بوم کر رہی تھی. 28 اپریل کو انڈین بانڈ مارکیٹ میں $144 ملین کی نیٹ سیلز بھی ریکارڈ ہوئی ہے. اس پوری سچویشن میں میرا اپنا ایکسپیرینس، انڈرسٹینڈنگ اور جو بات ہم دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں اور بتا رہے ہیں آپ کو، وہ یہ ہے کہ جہاں جنگ ہونے والی ہو وہاں مارکیٹ میلٹ ڈاؤن کرتی ہے. جہاں نیوکلیئر کانفرنٹیشن ہو وہاں مارکیٹ غائب ہو جاتی ہے، ایک رن ہو جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ وہ مارکیٹ بوم کرنا شروع کرے. مثال کے طور پہ پاکستان جنگ کے لیے تیار ہے، اس لیے پاکستان کی سٹاک مارکیٹ میں پچھلے ایک ہفتے سے گڑبڑ مچی ہوئی ہے. لوگ جانتے ہیں کہ اگر پاکستان پہ حملہ ہوا تو پاکستان جو رسپانس دے گا وہ کسی کے لیے سہنا مشکل ہو جائے گا. ایک نیوکلیئر کانفرنٹیشن ہو سکتی ہے اور یہی فنامنن بالکل جینوئن بھی ہے. لیکن انڈیا جہاں ٹریلین آف ڈالرز کی مارکیٹ انویسٹمنٹ ہے، جہاں سارے انٹرنیشنل پلیئرز موجود ہیں، جہاں بلینز آف ڈالر کی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے، وہاں کسی کو جنگ کا کوئی خدشہ نہیں، کوئی خوف نہیں. گویا نئی دلی میں انڈین اور فارن انویسٹرز کو اندازہ ہے، پتہ ہے، خبر ہے
کہ کوئی بڑی جنگ نہیں ہونے والی، کوئی نیوکلیئر کانفرنٹیشن نہیں ہونے والا. یہ ایک روٹین کی ٹینشن ہے جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان چلتی رہی ہے اور چلتی رہے گی. اگر کچھ ہوا بھی تو وہ ایک فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے، فلمی انداز میں اس سرجیکل اسٹرائک ہو سکتی ہے، یعنی کہ جیسے پہلے ہوتا ہے ایسے ہی کوئی دکھاوا ہو سکتا ہے. مگر بارڈر کلیشز، میڈیا پر چیخ و پکار اور پولیٹیکل ٹیمپریچر ضرور بڑھتا رہے گا، یہ کم نہیں ہوگا. چلے مان لیتے ہیں کہ میرا انالیسز، یہ تجزیہ غلط ثابت ہوتا ہے. انڈیا فل سکیل اٹیک کرتا ہے، آل آؤٹ وار ہو جاتی ہے، نیوکلیئر کانفرنٹیشن ہو جاتا ہے. اس کے کتنے امکانات ہیں، اس طرف سے اس کا بھی جائزہ لیتے ہیں، پاکستان کا سٹینڈ پوائنٹ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور آج اس کے لیے میں نے دعوت دی ہے جناب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ کو، بہت اہم شخصیت ان تمام معاملات کے، کیونکہ آپ سابق کمانڈر ہیں پاکستان کی آرمی کی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ کے، یعنی کہ جو ہماری جوہری ہتھیاروں کی قوت ہے اس کو لیڈ کیا ہے جنرل غلام مصطفیٰ نے. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ فرمائیے گا کہ کیا آپ ان لوگوں میں ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اب جنگ انیویٹیبل ہے، امیوننٹ ہے، فل سکیل جنگ ہوگی ہی؟ دیکھیے، جنگ کسی کے مفاد میں نہیں ہے. جیسا آپ نے بھی فرمایا کہ 1 ارب 80 کروڑ عوام لوگ یہاں پر داؤ پر ہیں اس میں، کیونکہ جنگ شروع کرنا آسان ہے، اس کو ایک حتمی نتائج تک لے کے جانا پھر جنگ شروع کرنے والوں کے بس میں بھی نہیں رہتا. اس کے ڈائنامکس ہی اور بن جاتے ہیں. اس لیے جنگ تو کسی بھی مسئلے کا حل نہیں رہی. جنگ کے بعد بھی آپ کو مذاکرات کی ٹیبل پر بات کرنی پڑتی ہے. تھوڑا سا اس کا جو بیک ڈراپ ہے نا، وہ تھوڑا سا میں کلیئر ہونا چاہیے. دیکھیے، ایک اسٹریٹجک پیپر شائع ہوا تھا امریکن پینٹاگون کا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ٹیررزم تو ہم نے ختم کر دیا ہے، اب ہماری جنگ جو ہے وہ روس اور چین کے ساتھ ہے. روس کو پھنسانے کے لیے یوکرین کا جنگ شروع کرا دی گئی. اب چین کو آئسولیٹ کرنے کے لیے ان کے پاس آ جا کر جو چین کے پاس بہت بڑا ایک ایڈوانٹیج ہے پاکستان کے ذریعے، اس کو ختم کرنے کے درپے ہیں. اس سے مودی صاحب کو ایک رول دیا گیا ہے. مودی صاحب اس رول کے تحت یہ گیم کھیل رہے ہیں. ایڈوانٹیج کس کا ہے یہ وہ خیر بعد میں پتا چلے گا، لیکن میں حقیقتاً یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کو بہت بڑے ایک چمبے کا سامنا ہے. جنگ کریں تو مشکل، نہ کریں تو مشکل. ہاں، مگر جل صاحب دیکھیں نا، ٹیمپریچر کس لیول پہ لے کے گئے ہیں میڈیا میں، اور جس قسم کی جو ان کو انفارمیشن فیڈ کی گئی ہے، اس کے بعد جو کراس دا انڈیا جو ہے ایک فل جنگ کا ماحول پیدا کر دیا گیا ہے. یہ کیا پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ جان کے پہنچایا گیا ہے، یا یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن وغیرہ نہیں ہے؟ جی، وہ آپ کی بات صحیح ہے. میں آپ سے اگری کرتا ہوں کہ بھارت کے لیے پوائنٹ آف نو ریٹرن بن چکا ہوا ہے. کیا یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی؟ ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں. اور اگر یہ بھارت جس طریقے سے لڑکتا جا رہا ہے جنگ کی طرف، تو پاکستان کے پاس آپشن رہ نہیں جاتی سوائے اس کے کہ ہم اپنا دفاع کریں. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر واقعی کوئی سیریس رسپانس آتا ہے بھارت کی طرف سے، کوئی باقاعدہ کوئی سیریس انویژن ہوتا ہے، تو پاکستان کے پاس تو صرف اور صرف یہ ایک جو میجر آپشن ہوگا اس کو نمٹنے کا، وہ اسٹریٹجک رسپانس ہوگا. یعنی کہ پاکستان اپنے جوہری ہتھیار یوز کرے گا، اپنی نیوکلیئر کیپیسٹی کو ڈپلوائے کرے گا اور اس کو یوز کرے گا. جی دیکھیے، جو سینسیبل اس وقت لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سب کی کوشش یہ ہے نمبر 1 کوئی کانفلکٹ شروع نہ ہو. اگر یہ کوشش ہوتی ہے تو اس کو لمٹ کیا جائے، لیکن لمٹ کرنا پھر بھارت کے بس میں نہیں ہوگا. لمٹ کرنا صرف پاکستان کے بس میں ہوگا. مسائل جنگ کے دوران بھی بڑھ سکتے ہیں، اور پاکستان نے بارہا اس چیز کا اعادہ کیا. اگر آپ کو یاد ہو تو ہمارے فورن سیکرٹری نے نیو یارک میں واشنگٹن میں بیٹھ کر یہ اعلان کیا تھا کہ پاکستان کے پاس ٹیکٹیکل نیوکلیئر اسٹرائک کی ابیلٹی بھی ہے، اور جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اکراس دی بورڈ انٹائر رینج آف اسپیکٹرم، جہاں پر بھی جس رینج پر بھی کانفلکٹ ہوگی، پاکستان نے اس کے لیے ایک ڈیٹرنس تیار کر کے رکھا ہوا ہے. تو پاکستان کو جب مجبور ہوگا، خدا نخواستہ اگر ایسی صورتحال بنتی ہے، پھر پاکستان کے پاس کیا آپشن رہ جائے گی. مگر جل صاحب پھر بھی ریسٹرین تو پاکستان نے شو کی تھی. ایک بڑا ایگزامپل ہے پلوامہ کی. اس کے بعد جب باقاعدہ ایک آؤٹ رائٹ ایکٹ آف وار ہوا تھا، انڈین ایئر فورس نے بالا کوٹ پہ اٹیک کیا تھا، پاکستان نے رسپونڈ کیا تھا. ان کے 2 جہاز گرا دیے تھے، پاکستان کے اندر گرا دیے، ایک پاکستان کے باہر گرایا. اب ظاہر ہے کہ بہت امبیرسنگ سچویشن ہو گئی تھی انڈیا کے لیے، لیکن بہرحال پاکستان نے ایک صبر سے اور ریسٹرین سے کام لیا، اور شاید اس سے یہ
ایک امپریشن ہوا ہے کہ ایک کنونشنل آؤٹ رائٹ جو ایکٹ آف وار ہے، یعنی کہ آپ کسی ملک میں اکراس دا بارڈر جا کے ایئر فورس اٹیک کر دے، اس میں بھی پاکستان نے ریسٹرین سے کام لیا تھا اور اپنے اسٹریٹجک کیپیسٹی کو استعمال نہیں کیا تھا. دیکھیے یہ پاکستان کی حکومتوں نے، آرمی نے، نیوی نے، ایئر فورس نے مل کر یہ طے کر لیا ہوا ہے کہ کس حد تک پاکستان جو ہے وہ خدا نخواستہ کا نقصان ہوتا ہے برداشت کر سکتا ہے. جب پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہوگا اور انڈین فورسز وہ صورتحال پہ اختیار ان کو یہ ایڈوانٹیج حاصل ہوگا کہ وہ اس وقت بھی پاکستان کو اس سٹیج پہ لے جائیں گی کہ جہاں پہ پاکستان کے ایز اے اسٹیٹ ختم ہونے کا خطرہ ہوگا. تو لائن بڑی کلیئرلی ڈرا ہوئی ہیں اور اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے. اور چاہے وہ ایک حکومت ہو، دوسری ہو، تیسری ہو، یہ سب کے پاس بڑا کلیئر ہے جو ہماری جو اسٹریٹجک لیول پہ جو کمانڈ ہیں ان پہ، کہ یہ کیا وہ اسٹیج ہوگی جب پاکستان کو مجبوراً اس صورتحال پہ جانا پڑے گا، اور اگر وہ اسٹیج پہنچ گیا پھر پاکستان ہیزیٹیٹ نہیں کرے گا. تو جنرل صاحب کوئی انکرشن ہوتی ہے، کوئی اٹیک ہوتا ہے، کوئی ایک لمیٹڈ قسم کا کوئی انویژن ہوتا ہے، کوئی اس قسم کی کوئی ایئر سٹرائک ہوتی ہے، تو ظاہر ہے پھر پاکستان کا رسپانس جو ہے وہ ایک ریڈ لائن اگر وہ کراس ہو گئی ہے تو وہ کیلیبریٹ کرنا تو کوئی مشکل کام ہے نا اس پوری سچویشن میں، کہ جب کوئی آؤٹ رائٹ جو ہے وہ اٹیک ہو گیا ہے، انویژن ہو گئی ہے، انکرشن بھی ہو گئی ہے، اس موقع پہ اس کو رسپانس کو کیلیبریٹ کرنا کہ کس جگہ تک ہمیں کنونشنل آنسر کرنا ہے، رسپونڈ کرنا ہے، اور کس جگہ پہ اب ہم نے جو بھی ہمارا ٹیکٹیکل اگر ضرورت ہے نیوکلیئر ویپن کی اس کو استعمال کرنا ہے. دیٹ از نیئرلی امپاسبل. جب ایک دفعہ باقاعدہ جنگ شروع ہو جائے اور لائن آف کنٹرول پہ جیسے آپ نے کہا معاملات بگڑ رہے ہیں دن بدن، لیکن اگر انٹرنیشنل بارڈر کے اکراس کی بات چیت ہوتی ہے اس کے بعد پھر اب چونکہ دونوں نیوکلیر پاورز ہیں اور پاکستان اپنی سالمیت کے لیے، جس طرح اگر آپ کو یاد ہو جنگ ظاہر شہید سب بار بار میں دہراتا ہوں کہ 2015 کو انہوں نے 16 اگست کو گلگت میں جا کے اعلان کیا تھا کہ پاکستان اپنے مفادات کی نگہداشت میں آخری حد تک جائے گا، اور خدا نخواستہ ضرورت پڑی تو آخری حد سے پار بھی جائے گا. وہ بڑا کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے اور دنیا کو بڑا واضح ہے اس چیز کا، دنیا میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے. اور یہ جو سفارتی لیول پر یہ ساری دنیا کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ کون سی ایسی صورتحال ہے جس میں پاکستان پھر مجبور ہو جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ دنیا میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے، پاکستان میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے. جنرل صاحب ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ابھی ہم 2 سال پہلے انڈیا اور چائنا کے درمیان بھی ایک جنگ جیسی صورتحال دیکھ چکے ہیں. ہماری لائن آف کنٹرول کے معاملے ہیں، ان کے لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے معاملے ہیں، اور ایک بہت ہی سیویئر ٹینشن رہی ہے. اس دوران چائنا نے یاد دلایا ہے انڈیا کو بھی کہ اس کے آئرن کلیڈ پاکستان کے ساتھ جو ٹائز ریلیشن اور جو ایک ٹریڈیشنل تعلق ہے، تو وہ اس معاملے میں ایک انڈیپینڈنٹ نیوٹرل آبزرور نہیں رہے گا. جو چائنا کی پوزیشن ہے اور خود جو ٹپیکل پیکیولر تعلقات ہیں انڈیا چائنا جو سیکیورٹی تعلقات ہیں، وہ کتنا انفلوئنس کریں گے اب آگے آنے والی صورتحال پہ؟ دیکھیے چائنا اس چیز کا منتظر ہے، اور جب چین نے لداخ کی طرف پیش قدمی کی تھی اور جس حد تک چین آگے آ گیا ہوا ہے، تو چین ابھی اس پوزیشن میں ہے اگر بھارتی فوج اپنی جو طریقے سے انہیں انگیج کرتے ہیں پاکستان کے خلاف وہ کام کرتے ہیں، تو پھر بھارتی فوج کے لیے 2 فرنٹ وار سیناریو ہوگا. یہ ان کے جو اسٹریٹجک تھنکرز ہیں بار بار ان کو یہ سمجھا چکے ہیں، لیکن پاگل پن کا تو کوئی جواب نہیں ہو سکتا نا. چین تو پوری طرح تیار ہے اس میں، مجھے میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایسی اپرچونٹی ہوگی کہ چین اس کا پورا فائدہ اٹھائے گا، جس سے پاکستان کے ساتھ ایک اسٹریٹجک الائنس ہے اس کا جو ایفیکٹ ہے وہ پاکستان کو بڑا پازیٹیو ملے گا. اور پاکستان جب بھارت دونوں طرف سے انگیج ہوگا اس کے بعد پھر پاکستان کے لیے بہت آپشنز اور کھل جائیں گے. اچھا جنرل صاحب ایک بات جو ابھی میں نے تفصیل سے بتایا کہ کیوں ایک آل آؤٹ وار نہیں شاید ہونے جا رہی، کوئی میجر نیوکلیئر کانفرنٹیشن نہیں ہونے جا رہا، مگر کچھ نہ کچھ تو ہونا ہے کیونکہ اتنا ٹیمپریچر بھارت پہ پہنچا دیا گیا ہے کہ کوئی ایک اسٹریٹجک قسم کا رسپانس یا تو نہیں ہوگا، لیکن کنونشنل طریقے کی کوئی انکرشن، کوئی چھوٹی موٹی انکرشن، کوئی چھوٹی موٹی تھیٹرکس وہ سامنے آئے گی. اس سے نمٹنے کے لیے پاکستان کی تیاری کس لیول کی ہے، اس کو کیسے پاکستان رسپونڈ کرے گا؟ جیسے کہ بالا کوٹ والی چیز میں پھر بھی بہت ریسٹرین رہا فار پیکیولر ریزنز اور وجوہات جو ہے اس میں ہم نے اپنی اسٹریٹجک کیپیسٹی کو اور آرمامنٹ کو استعمال نہیں کیا، لیکن اس قسم کی کوئی جو کہ کنونشنل انکرشن وغیرہ ہوتی ہے اس کو میچ کیسے کیا جائے گا؟
भारत को एक खत्ते में, एक इलाके में, कश्मीर में मैं वहां सर्व कर चुका हूँ, बड़ा एडवांटेज था वहां पे हाइट का। हमारे लोग लोअर पोजीशन में थे, उनकी जो चौकी हाइट पे थी जो डोमिनेट कर थी, जो हमारी मूवमेंट को रोक सकती थी, पाकिस्तान ने पिछले चंद दिनों में उस चौकी को तबाह कर दिया है। अब भारतीय जिस पहाड़ पे जो उनका एडवांटेज था, वो से पीछे हट के बैठ गए हैं। भारत ने करने की कोशिश की लाइन ऑफ कंट्रोल के क्रॉस, तो पाकिस्तान को न सिर्फ इत्तला थी बल्कि उनको आने दिया गया, घेर के उनको मारा गया, फिर भाग गया वो लोग सारे इसमें। भारत ने वेस्टर्न बॉर्डर्स के थ्रू कोशिश की कि वो जो खारजी थे उनको दाखिल किया जाए पाकिस्तान में टेररिज्म के लिए, उनको घेर के उनको मार दिया गया। तो अब ये देखिए कि पाकिस्तान ने इंतहाई जिम्मेदारी का सबूत भी दिया, अपना दिफा भी किया, और ये जवाब जहाँ से भारत को मिला, पाकिस्तान में या भारत में शायद लोगों को नहीं होगा, लेकिन दुनिया जिसको देख रही है, दुनिया को सब पता है कि पाकिस्तान इस वक्त किस एडवांटेज, जहां तक आजाद कश्मीर का ताल्लुक है, बड़ा डिफिकल्ट एरिया है, बहुत ज्यादा फोर्स चाहिए वहां पर, क्योंकि पहाड़ फोर्स खा जाते हैं इसमें, आप जितनी मर्जी डाल दें पहाड़ों में फोर्स खा जाते हैं। ये पाकिस्तान को बड़ा वाज़ेह है, आज से नहीं बहुत अरसे से वाज़ेह है, पाकिस्तान को बड़ा वाज़ेह है कि कश्मीर का लॉसेज एंड गेन्स आर परमानेंट, उसको आप ट्रेड नहीं कर सकते। तो पाकिस्तान कैन नॉट अफोर्ड एनी लॉसेज इन द लाइन ऑफ कंट्रोल, वो भी हमारे लिए बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, उसके लिए भी पाकिस्तान ने तैयारी की। गोया जनरल साहब, आप ये कह रहे हैं कि कोई स्क्रिमिशेस, कोई छोटी मोटी जो चीज़ें हैं उस पर तो पाकिस्तान का एक मेजर रिस्पांस हो सकता है जो कि कन्वेंशनल स्फेयर के अंदर है, लेकिन उसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के अक्रॉस 1 इंच भी एरिया जो है उसको इंडियन कंट्रोल ऑक्यूपेशन में आना, ये तो बिल्कुल इम्पॉसिबल है, और पाकिस्तान इसको हर सूरत में डिफेंड करेगा और ये किसी सूरत में अलाउ नहीं करेगा। किसी भी एडवेंचरिज्म को रिस्ट्रिक्ट करना एक हद से ज्यादा जब बढ़ जाए तो मुमकिन नहीं रहता है। हमने कारगिल देखा कंट्रोल हो गया, हमने बाद में देखा ये पुलवामा के बाद जो पागलपन था भारत का वो कंट्रोल हो गया, लेकिन वो बड़े एक लिमिटेड, बहुत ही लिमिटेड स्फेयर में सब रिएक्शन था। उससे कभी पाकिस्तान ने बहुत रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया था। तो पाकिस्तान उस वक्त उनके आर्मी चीफ को स्ट्राइक कर देता या दूसरे जो उनके टारगेट को स्ट्राइक कर देता तो फिर क्या होता आगे से। तो पाकिस्तान ने उस वक्त भी बड़ी जिम्मेदारी का सबूत दिया, सिर्फ आर्मी चीफ की मौजूदगी में उन्होंने मिसाइल के करीब गिरा के ये बता दिया कि वी कुड हैव टारगेट शेड्यूल बट वी डिडंट। तो पाकिस्तान तो हर स्टेज पर, हर जगह पर पाकिस्तान ने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है और इसको भी किस हद तक लेके जाना चाहते हैं ये लोग। अच्छा, जनरली अगर हम दुनिया का रिस्पांस देखें, चाहे यूएस का हो चाहे दूसरी ग्लोबल पावर्स का हो, इस पूरे टेंशन में, इस पूरे माहौल में, इस पूरे इसमें शायद दुनिया को ये यकीन है कि ये मामला जो है ये फुल स्केल वॉर, न्यूक्लियर कॉन्फ्रंटेशन या ये कि उस किस्म की सूरत हाल आई बॉल टू आई बॉल तो है, मगर ये आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होगी, इस तरह का ग्लोबल रिस्पांस है। क्योंकि इसकी शायद एक वजह ये है कि पाकिस्तान बहुत रिस्पॉन्सिबली उसने रिएक्ट किया है। इससे पहले जितनी भी प्रोवोकेशंस हुई हैं, ओवरऑल जो है एक ये रिकग्निशन भी है कि पाकिस्तान बीइंग ए वेरी वेरी रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर। ये बायलैटरल नहीं है, अगर बात एक हद से आगे बढ़ेगी तो बायलैटरलिज्म तो भारत ने खुद खत्म कर दिया है। जब उसने पानी को भी वेपनाइज करने की धमकी दे दी तो उसके बाद और क्या रह जाता है। इसलिए दुनिया को भी ये बात समझनी होगी कि भारत के पागलपन को रोकना उनकी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान ने ना कुछ किया है ना कुछ कर सकता है, पाकिस्तान सिर्फ मुंतज़िर है कि भारत क्या करेगा, उसका सारा जवाब देने के तैयार है। अभी दुनिया पर मुनस्सिर है, खासतौर पर जो भारत को बैक कर रहे हैं, अमेरिका है, बरतानिया है, फ्रांस है, ये मिलकर अगर कोशिश करें, मिलकर से रूस क्योंकि फंसा हुआ है यूक्रेन में, तो चीन ने बड़ा वाज़ेह जो अपना एक स्टैंड पॉइंट दुनिया को वाज़ेह कर दिया, तो फिर दुनिया को वाज़ेह कि ये लिमिटेड रहने का इसका दिखा के लोग सोचते थे कि यहाँ रह जाएगा। भारत का कोई भी जो है एडवेंचर है, अगर वो ऐसा होता है जिससे खुदा खासा पाकिस्तान समझता है कि नुकसान पहुंचने का अंदेशा, तो फिर कौन कैसे कंट्रोल करेगा, कौन कंट्रोल करेगा इसको? मौका अब है इसको। इंशाल्लाह पाकिस्तान और भारत के 1.6 बिलियन लोगों के लिए ये मौका नहीं आएगा और भारत में इस सिलसिले में होश के नाखून लिए जाएंगे।